ख़वातीन व हज़रात, स्पिरिचुअलिटी और स्पिरिचुअल कोशेंट को बढ़ाना, ये वो मौजू था जो कि हम फ्रॉम ह्यूमनॉइड टू मोमिनॉइड सीरीज़ में आपसे बात कर रहे थे। और उसी गुफ्तगू में स्पिरिचुअलिटी के हवाले से हमने आपसे वादा किया कि एक लफ्ज़ हम आपसे इस्तेमाल कर रहे हैं, लफ्ज़ इश्क़, और उसको हमने स्पिरिचुअलिटी से इस तरह से कनेक्ट किया था कि एक आम इंसान जब दूसरों के साथ मोहब्बत निभाना चाहता है तो उसको जितनी एनर्जी और जितनी सलाहियतों की ज़रूरत होती है वो शायद काफ़ी नहीं होती उसके लिए एक ऐसा रिश्ता बनाने के लिए जो कि एक उससे बहुत बड़ी हस्ती, एक बड़ा फिनोमिनन और एक बड़ी शय, कायनात या कोई मिशन या कोई कॉज, ये सब आम इंसान से बड़ी चीज़ें हैं ना। जैसे मुल्क की आज़ादी, ये मुल्क की आज़ादी, इंसान की आज़ादी, ये एक इंसान से बहुत बड़ा फिनोमेना है। उस कॉज, उस मिशन, उस अजीम तरीन ताकत तक पहुंचने के लिए मोहब्बत का जज्बा काफ़ी नहीं होता। मोहब्बत का जज्बा इंसान को इंसान से जोड़ने के लिए, इंसान को किसी जानवर से जोड़ने के लिए, आम माशरे के अंदर जो रिश्ते हैं, नाते हैं, मामलात हैं, उसके अंदर मोहब्बत बहुत बड़ा जज्बा है, वो बहुत खूबसूरत जज्बा है, वो काफ़ी है इंसानों को जोड़ने के लिए। लेकिन जब भी आपको एक, ये आम इंसान और ये तो बराबर है ना सब। अब आप बात कर रहे हैं रिश्ता बनाने की किसी बड़े से। यूँ समझ लीजिए कि जैसे मैंने उस वीडियो में आपसे अर्ज़ किया था कि ज़मीन पर एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने के लिए जो फ्यूल रिक्वायर्ड है वो गैस, पेट्रोलियम, जो भी आप कहना चाहें, उससे आप ट्रैवल कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल कार से भी आप ट्रैवल कर सकते हैं। तो इसकी रिप्लेसमेंट रिश्तों में हमने लफ्ज़ इस्तेमाल किया मोहब्बत का। अब कोई चाहे कि वो हाई ऑक्टेन डाल के चांद पे चला जाए, या हाई ऑक्टेन डाल के मार्स पे चला जाए, या हाई ऑक्टेन डाल के वो मिल्की वे का सफ़र शुरू कर दे, तो ऐसा नहीं होगा। उसके लिए अलग किस्म की एनर्जीज़ हैं, न्यूक्लियर एनर्जीज़ हैं, सोलर एनर्जीज़ हैं, और जाने क्या क्या एनर्जीज़ की फॉर्म है जो कि उस सफ़र पर आपको ले जाती हैं जहां आप बहुत बड़ी क्वांटम लीप करने वाले हैं। दूसरे लफ्ज़ों में मैं ये कह रहा हूँ आसान अल्फाज में कि वो फिनोमेना है इश्क, जो जब आपको किसी बड़े कॉज, बड़े मिशन या अजीम तरीन के साथ और उसकी तरफ सफ़र करना हो, तो फिर वो फ्यूल जो सफ़र पर आपके काम आएगा वो इश्क का फ्यूल है। उसके लिए फिर अब ये बात आपने E=mc², ये आपने फेमस इक्वेशन है जो आइंस्टाइन की आपने पढ़ रखी है। तो उसमें आपने देखा था ना कि मैस कम होता जाता है। अगर आप स्पीड ऑफ लाइट अटेन करें तो उसके लिए मैस ज़ीरो हो जाएगा। जिसका स्पीड ऑफ लाइट होगी मैस ख़त्म हो जाएगा। तो इसी तरह से ये जो नूरानी सफ़र है ना, इसकी एक डेफिनेशन देने वालों ने ये भी दी कि इसमें इंसान की ज़ात का मैस कम होता जाता है। उसका चूँकि रोशनी की तरफ सफ़र है ना, और रोशन से मर्ज होने वाला है, वो मिलने वाला है, वो रोशन उसके सामने उसका कॉज भी हो सकता है, वो रोशनी उसके सामने उसका मिशन भी हो सकता है, वो रोशनी एक फिनोमेना भी हो सकता है, वो रोशनी अल्लाह की ज़ात भी हो सकती है, वो रोशनी उसका माशूक भी हो सकता है। अब वो जिसे भी रोशनी मान ले, अब उस रोशनी तक पहुंचने के लिए उसको अपनी ज़ात का मैस कम करना पड़ेगा, अपनी मैं को कम करना पड़ेगा। E=mc²। लाइट की तरफ सफ़र करना है तो मैस, जैसे जैसे स्पीड बढ़ाते जाएंगे मैस को कम करना पड़ेगा। तो इस तरह से खो जाता है। यानी फिर ये जो इश्क है ना, इसमें जो सफ़र जैसे जैसे होता है तो इंसान अपनी ज़ात को कम करता चला जाता है, और जिस कॉज की तरफ जा रहा है उसकी अज़मत बढ़ती जाती है उसकी नज़र में। अपनी रिक्वायरमेंट्स, अपनी भूख, अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरियात कम होती चली जाती हैं, और वो जो बड़ा कॉज है उसकी तरफ जब वो सफ़र कर रहा होता है तो उसमें
کھو جاتا ہے اور آخر میں وہ کہیں بھی نہیں ہوتا اور بس وہ کاز ہوتا ہے. یہ لوگ جو اس سفر پر نکلتے ہیں، جس فیول کو استعمال کرتے ہیں، جس انرجی کو استعمال کرتے ہیں، وہ ہے عشق. اسپرچویلٹی کے فینومینن میں محبت کافی نہیں ہے، عشق چاہیے، عشق کا فیول چاہیے، عشق کی انرجی چاہیے، پھر یہ روحانی مسافت طے ہوتی ہے. اور جیسے میں نے عرض کیا آسان الفاظ میں، اس میں پھر آپ کی میں کا میس کم کرنا پڑے گا. یہ نہ خیال کیجیے گا کہ آپ ختم ہو جائیں گے، نہیں، میں تو دریا ہوں، سمندر میں اتر جاؤں گا. یہ اس سفر میں آپ نے وہ شعر سنا ہے نا، کچے گھڑے نے جیت لی ندی چڑھی ہوئی، کچے گھڑے نے جیت لی ندی چڑھی ہوئی، مضبوط کشتیوں کو کنارہ نہیں ملا. یعنی ایک کچا گھڑا جو کہ جس پر سونی نے اپنا سفر شروع کیا دوسری طرف جانے کا، چڑھے ہوئے چناب کے دریا میں، تو اس کچے گھڑے نے اپنی ذات کو مٹانا شروع کر دیا. وہ آہستہ آہستہ گھلنا شروع ہو گیا. کچی مٹی کا تھا نا، دریا کے پانی میں گھلنا شروع ہو گیا. گھلتے گھلتے گھل گیا، اور سسی جو خود مٹی کی بنی ہوئی تھی وہ بھی گھل گئی، وہ بھی وہیں رہ گئی. تو وہ مہیوال تک تو نہ پہنچی، لیکن مہیوال جس کو ریپرزینٹ کرتا تھا اس سے جا ملی. وہ اس بڑے خالق کا سمبل تھا مہیوال سسی سونی کے لیے. تو وہ اپنی جب اس کی ذات ضم ہو گئی اس دریا میں، تو پھر وہ اس سے مل لی جس کا سمبل وہ مہیوال تھا. یہ عشق کرتا ہے آپ کے ساتھ. اگر وہ وہاں سے بھاگ کے واپس آ جاتی اور پھر پکا گھڑا لیتی تو پھر وہ مہیوال سے ہی مل سکتی تھی، پرلی طرف کنارے کے بیٹھے ہوئے ایک انسان سے. محبت اس کو وہاں لے جاتی. محبت کچے گھڑے پہ سفر نہیں کرتی، محبت مضبوط کشتیوں پہ سفر کرتی ہے. محبت انشور کرتی ہے اس بات کے لیے کہ سالڈ بیسز ہوں. وہ میں نے آپ سے عرض کیا تھا نا پچھلی ویڈیو میں، سہمی بھی ہوتی ہے محبت، ڈر جاتی ہے بڑی جلدی. عشق ڈرتا نہیں ہے، کیونکہ اس کو تو ایک بڑی منزل پا لینی ہوتی ہے نا، اس کو اس آربٹ سے نکل جانا ہوتا ہے، اس کی انرجی بہت زیادہ ہے. تو اس کو اپنے مٹ جانے کا غم نہیں ہوتا، اس کو اپنے انفیکٹ ہو جانے کا ڈر نہیں ہوتا، اس کو اس وائرس کے حملے کی فکر نہیں ہوتی. اس کے لیے وہ رشتہ زیادہ بڑا ہوتا ہے، اس بڑے رشتے کے لیے وہ اپنے آپ کو زائل کر دیتا. یہ ہے عشق کی منزل. تو وہ جب کچا گھڑا مٹ گیا اور یہ بھی مٹ گیا تو یہ تو دریا میں شامل ہو گئی نا. تو دریا میں شامل ہو گئی تو دریا کہاں گیا؟ چناب. وہ جا کے پنجند میں مل گیا سندھ کے ساتھ، اور پھر سمندر میں پہنچ گیا، اور پھر اس کی مٹی جانے کائنات میں کن کن منازل اور کن کن منظروں میں شامل ہو گئی، اور وہاں تک پہنچ گئی جو اس کا اصل تھا. یہ ہے طاقت جناب عشق کی، اور اس کی جو کیفیتیں ہیں، اور اس کا جو ریلیشن شپ ہے مشن کے ساتھ، کاز کے ساتھ، معشوق کے ساتھ. یہ ہے عشق. انشاءاللہ ایک اور ویڈیو میں تھوڑی سی اس کی اور تفصیلات کے سامنے یہ رکھوں گا کہ یہ انرجی حاصل کیسے ہوتی ہے اور یہ کہاں ہوتی ہے.